अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सबसे पहले सोनिया को बहुत बहुत मुबारक हो कि उसका निकाह हो चुका है। अल्लाह पाक सोनिया को ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाए। मुझे लगता है आज मैं भी जले राय वालों की तरह वीडियो शुरू कर रही हूँ। खैर, अल्लाह पाक सोनिया को बहुत सारी खुशियाँ अता फरमाए और उसके नसीब अच्छे करे। और सबसे बड़ी दुआ कि अल्लाह पाक जो है अब सोनिया को अक्ल दे दे और उसे हिदायत आ जाए कि अब वो उल्टे सीधे काम करना छोड़ दे। बाकी आज क्योंकि सोनिया के लिए खुशी का दिन है तो मैं सोनिया के लिए कोई बात नहीं करूँगी। आज हम बात करेंगे वसीम के हवाले से। वसीम की वीडियोस तो आप लोग देख रहे होंगे, उसे अब शायद अंदाज़ा हो चुका है कि क्या उसने खो दिया है, क्या उसने गवा दिया है। इसी वजह से बिना पानी की मछली की तरह वसीम तड़प रहा है। और चलें जी, वसीम की तड़प तो फिर भी समझ में आती है, लेकिन एक और इंसान भी है जो बहुत ही ज़्यादा तड़प रहा है सोनिया का निकाह हो जाने के बाद। सोनिया की शादी मतलब होने वाली है, हो रही है इन दिनों में। कोई और भी है जो तड़प रहा है, उसके तड़पने की क्या वजह है, इसी पे मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो चलिए जी, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि व्यूवर्स आप लोगों को मालूम है कि वसीम को किसी ज़माने में हम लोगों ने मतलब रिएक्शन चैनल वालों ने यतीम का खिताब दिया था। यतीम का खिताब उसे क्यों दिया गया था? इस वजह से, सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि उसकी ज़बान बहुत ज़्यादा गंदी थी। उसने कुछ ऐसी बातें की थी जो बातें सुनने के बाद ऐसा लगता था कि इसकी परवरिश किसी ने की नहीं है, किसी माँ ने इसकी परवरिश की नहीं है। ये यतीम ही पैदा हुआ है, ये मस्कीन ही पैदा हुआ है, इसका जैसे कोई वली वारिस है ही नहीं, कोई इससे पूछने वाला है ही नहीं। और इतने अरसे के बाद, इतने दिनों के बाद कल फिर यतीम ने वही यतीमों वाली हरकत की है। इसने सोनिया के लिए कल एक शॉर्ट वीडियो बनाई है और वो वीडियो शायद आप लोगों ने देख भी ली होगी क्योंकि मैंने भी आप लोगों के साथ शेयर की थी। तो वो लोग इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में जाके वो वीडियो देख सकते हैं। इस बंदे ने इंतहाई घटिया ज़बान इस्तेमाल की है, इंतहाई घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए हैं सोनिया के लिए, और वो भी उसकी शादी वाले निकाह वाले दिन। और लोग उस पर भी आके रिएक्शन चैनल वालों के मुतालिक गलत बातें कर रहे हैं। हमें आके मतलब एसकेटी को आके नेगेटिव कमेंट्स आप लोग कर रहे हैं। लेकिन जी, मेरा काम है इन लोगों की इन हरकतों पे नज़र रखना क्योंकि मेरा रिएक्शन चैनल है। मैंने तो वो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करनी है जो चाहे वसीम लगा रहा है या सोनिया लगा रही है या जिन जिन यूट्यूबर्स के ऊपर मैं रिएक्शन करती हूँ उनकी वीडियोस तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी ही है। लेकिन अफसोस हुआ है इस इंसान को, वसीम को, फिर से यतीम नहीं बनना चाहिए था, फिर से इस तरह की हरकत करनी नहीं चाहिए थी। हालांकि ख़ुद ये ऐसी बहनों का भाई है कि ख़ुद जिनके मामू कहते हैं, सिकंदर मामू, जिनको अभी ये साथ लेके घूम रहा है। आप लोगों को वॉइस याद होगी और अगर किसी को भूल गई है तो मैं दोबारा भी लगा सकती हूँ। आप लोग मुझे आगाह कर दीजिएगा कि आप लोगों की इसमें क्या राय है। मैं दोबारा लगाऊँ सिकंदर भाई की वॉइस के ना लगाऊँ, कि जो सिकंदर भाई इसकी बहन के बारे में कह रहे हैं कि इसकी बहन फ़िरोज़ा मर्दों को चलाती है, वो मर्दों को चलाना जानती है, वो पढ़ी लिखी नहीं है। जिसकी खुद की बहनें मर्दों को चलाती हों वो बंदा आके दूसरी औरत से के मुतालिक इस तरह की बात करे, इस तरह की गुफ्तगू करे, उस मर्द को तो मैं कहती हूँ शर्म से डूब के मर जाना चाहिए। हालांकि इसी बंदे ने कहा था, इसी यतीम ने कहा था अभी कुछ दिन पहले जब शकूर अंकल जो है वो मतलब सोनिया के फादर सामान लेने के लिए गए थे, उसने कहा था कि मैं कोई वीडियो अपलोड सोनिया के लिए नहीं करूँगा और ये लोग भी मेरे ख़िलाफ़ कोई वीडियो अपलोड नहीं करेंगे। लेकिन फिर अपनी ही बातों से मुकर गया ये बंदा। और इस खबीस इंसान ने अपनी शादी भी सिर्फ़ और सिर्फ इसी वजह से छुपाई हुई थी ताकि जब सोनिया की शादी के दिन आए और जब सोनिया अपनी वीडियोस अपलोड करे उन दिनों में ये बंदा फिर वीडियोस अपलोड करे। ये बंदा, ये खबीस बंदा सोनिया के निकाह में रह के भी सोनिया को यूज़ करता रहा और सोनिया को तलाक देने के बाद भी सोनिया को यूज़ ही कर रहा है। और वैसे अगर इसको देखा जाए तो ये बड़ा गैरतमंद बनता है और ये कहता है कि मैं सोनिया को जो है सिर्फ इस वजह से मतलब टिकटॉक पे बैठने से मना करता था, मैं उसे यूट्यूब पे वीडियोस बनाने से, अपलोड करने से मना नहीं करता था। टिकटॉक से अगर तुम सोनिया को मना करते थे तो अपनी ये जो तुम वो लाए हो, हीरा लाए हो, हीरा वो जो भी है, बहरहाल हीरा जो तुम लेके आए हो, इस हीरे की रूनुमाई तो सबसे पहले तुमने टिकटॉक पे ही की है।
اس کی قیمت تو وہاں پہ تم نے سب سے پہلے لگوائی ہے۔ اگر ہوتے تم غیرت مند تو اپنی بات پہ قائم رہتے نا، پھر اپنی اسی بات پہ قائم رہتے اور ٹک ٹاک پہ اس کی رونمائی نہ کراتے، اسے ٹک ٹاک پہ متعارف نہ کراتے۔ اگر کروانا ہی تھا تو پھر تم بھی خود سب سے پہلے یوٹیوب پہ آتے اس کو لے کے، کیونکہ تمہارے ہی الفاظ تھے، تمہارا ہی ماننا تھا کہ جو ٹک ٹاک کی آڈینس میں اور یوٹیوب کی آڈینس میں فرق ہوتا ہے۔ ٹک ٹاک پہ گندے لوگ ہوتے ہیں، گندی نظریں رکھتے ہیں۔ سب سے گھٹیا اور گندے انسان تو تم خود ہو کہ اپنی دوسری ایک وائف کو تم کھو بیٹھے، اس کے بعد دوسری وائف کو بھی تم نے ٹک ٹاک کے حوالے ہی کر دیا، انہی لوگوں کے حوالے تم نے کر دیا۔ اور جو الفاظ تم نے شارٹ ویڈیو میں سونیا کے لیے بولے ہیں، تو تمہیں پتہ نہیں ہے کہ تمہاری خود کی بہنیں ساری رات ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے، ایک بہن کی یہاں پہ میں بات کروں گی کیونکہ فیروزہ تو مردوں کو چلاتی ہے، وہ اس کی تو وائس ہے، وہ تو سکندر بھائی نے خود یہ ساری باتیں بتائی ہوئی ہیں۔ لیکن جو چھوٹی والی تمہاری بہن ہے سمیرہ آپی، تمہیں کسی نے آج دن تک بتایا نہیں ہے کہ اس کا جو گھر بنا ہے یہ کس نے بنوا کے دیا ہے؟ وہ سمیرہ آپی جو ہے وہ کس بندے پہ مہربان ہے، اور کون بندہ ہے جو سمیرہ پہ پھر مہربان ہے؟ ابھی ظاہر سی بات ہے، تمہیں کون بتائے گا، کس نے تمہیں بتایا ہوگا کہ پھر سمیرہ کی مہربانیاں کس طرح کی ہیں سعودی عرب والے کے لیے، اور وہ بھی جو سعودی عرب والا ہے اس کی مہربانیاں کس طرح کی ہیں، کس لیول کی ہیں سمیرہ کے لیے؟ یہ باتیں تمہیں نہیں پتہ۔ جس بندے کے گھر میں خود ٹیکسی موجود ہے، وہ گاڑی کی کلچ پلیٹوں کی اور پتہ نہیں کس کی پرزوں کی بات کر رہا ہے۔ بات کرتے ہوئے بندہ کچھ تو حیا کرتا ہے، کچھ تو غیرت کھاتا ہے، کچھ تو شرم کرتا ہے۔ چلیں جی ویورز، اس بندے کی تو پھر بھی سمجھ میں آتی ہے کہ جو ہے سونیا اس کی پہلے بیوی رہ چکی ہے، تو اب وہ کسی اور کے پاس جا رہی ہے تو اسے تکلیف تو ہو رہی ہوگی، اس کی پھر بھی سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن ایک اور بندہ ہے جسے انتہائی تکلیف ہو رہی ہے، اور جو اس بندے کے ساتھ یعنی کہ وسیم کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے اس ٹائم پہ چل رہا ہے، وہ بندہ بنا نام لیے ہی آپ لوگوں کو سمجھ لگ گئی ہوگی، سکندر بھائی صاحب۔ سکندر بھائی صاحب کو کیا تکلیف ہے؟ وہ کیوں دن بدن سڑ کے کالے سے کالے ہوتے جا رہے ہیں؟ ان کا کیوں جو ہے رنگ اڑتا جا رہا ہے؟ حالانکہ سکندر بھائی صاحب کو منع کرنا چاہیے تھا وسیم کو، اس طرح کی حرکتیں نہ کرنے دیتے وہ، لیکن نہیں، ہر جگہ پہ جہاں پہ کوئی غلط کام ہو رہا ہوگا سکندر بھائی وہاں پہ اس کام میں ساتھ ہوں گے، شانہ بشانہ ہوں گے۔ آج کل کے زمانے میں اگر آپ نے منافقت دیکھنی ہے، منافق شخص دیکھنا ہے، تو آپ لوگ سکندر بھائی صاحب کو دیکھ لیں، جو اپنی سگی بہن کے نہیں ہوئے، جو اپنی بھانجیوں کے نہیں ہوئے، جو بھانجے کے خلاف بھی پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہے ہیں، حالانکہ یہ سب کچھ ٹھیک کر سکتے تھے۔ جب سونیا کی شادی خطرے میں تھی اس ٹائم پہ اگر یہ چاہتے تو یہ سب کچھ ٹھیک کر سکتے تھے، لیکن الٹا انہوں نے ہمیشہ ہر جگہ پہ آگ میں گھی ڈالنے والا ہی کام کیا ہے۔ یہاں تک کہ جب وسیم نے ویڈیوز ریئیکشن چینل والوں کے خلاف بنائی تھی تو میں نے خود رابطہ کیا تھا سکندر بھائی صاحب سے کہ اگر آپ چاہیں تو آپ یہ سب کچھ رکوا سکتے ہیں، کیونکہ آپ ماموں ہیں اس کے، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا، میری کوئی بھی نہیں سنتا، یہ کچھ کرنا چاہتے ہی نہیں ہیں۔ نہیں تو ویورز آپ لوگ خود سوچیں کہ ان کی جگہ پہ کوئی بھی اور ہو، ہم لوگ اگر اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیں، ہمارے ماموں ہم سے کچھ کہیں تو ہم لوگوں کی جرأت ہے کہ ہم ان کے آگے بحث کریں یا ہم ان کو منع کریں؟ جہاں تک بات ہے سکندر بھائی صاحب کی، تو یہ چاہتے ہی فساد ہے، یہ ہمیشہ سے ہی فساد چاہتے ہیں اور فساد کو پسند کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج وسیم تو جل ہی رہا ہے۔ وسیم تو جو ہے وہ تو کیونکہ اس کی تو پہلی جو محبت تھی، اس کی شادی کسی اور کے ساتھ ہو رہی ہے، وہ تو جل ہی رہا ہے، وہ اپنی خود کی لگائی ہوئی آگ میں جل رہا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ سکندر بھائی صاحب خواہ میں جل رہے ہیں، کیونکہ انہیں پسند ہے جلنا، کڑنا، مرنا، اسے پسند ہے، ان بھائی صاحب کو پسند ہے، تو اپنی پسند کے یہ لوگ خود ہی کام کر رہے ہیں۔ خیر، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔